जावेद चौधरी के प्रोग्राम में सियासतदानों की हाथापाई, इस नाखुशगवार वाक़ये का जिम्मेदार कौन और शो मेज़बान को क्या करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रैशन सच के प्यारे व्यूअर्स, मैं हूँ सैमी चौधरी और मेरा आज का प्रोग्राम उस वाक़ये से मुतालिक है जो 2 दिन पहले जो रिकॉर्ड हुआ और ऑन एयर भी चला गया एक्सप्रेस न्यूज़ चैनल पर, जिसमें ये प्रोग्राम था जावेद चौधरी का, जिसका नाम है कल तक जावेद चौधरी के साथ। इस प्रोग्राम में जो हाथापाई हुई है उसके हवाले से आपको एक पूरी रिपोर्ट मैं आपकी खिदमत में पेश करने लगी हूँ। इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पूरी रिपोर्ट अच्छी तरह आपको पता चल सके कि इस प्रोग्राम में क्या क्या हुआ था और कैसे हुआ था। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर एक निजी टीवी चैनल एक्सप्रेस न्यूज़ के प्राइम टाइम टॉक शो कल तक जावेद चौधरी के साथ का एक क्लिप वायरल है, जिसमें प्रोग्राम के मेहमान आपस में तल्ख कलामी और सख्त जुमलों के तबादले के बाद एक दूसरे पर थप्पड़ और मुक्के बरसाते दिखाई दे रहे हैं। प्रोग्राम में हाथापाई करने वाले ये मेहमान मुस्लिम लीग नून के सीनियर डॉक्टर अफनान उल्लाह खान और पीटीआई कोर कमेटी के रुकन और वकील शेर अफजल खान मरवत हैं। वाज़ेह रहे ये प्रोग्राम राह रास्त नशर नहीं किया गया था और दोनों सियासी रहनुमाओं के दरमियान ये झगड़ा बुध के रोज़ होने वाले प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग के दौरान हुआ। ताहम सोशल मीडिया पर इसका क्लिप वायरल हुआ। प्रोग्राम का मुख्तसर क्लिप वायरल होने के बाद सोशल मीडिया सार्फिन ने जहां इस झगड़े की मजम्मत की, तो वहीं कुछ लोगों ने इस वाक़ये की वीडियो टीवी स्टूडियो से लीक होने और ऐसी सूरत हाल में प्रोग्राम एंकर की जिम्मेदारी पर भी सवाल उठाए हैं। सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाले इस वायरल वीडियो क्लिप में प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग के दौरान मुस्लिम लीग नून के सीनियर डॉक्टर अफनान उल्लाह खान और पीटीआई की कानूनी टीम के रुकन शेर अफजल खान मरवत अपनी अपनी सियासी जमात के बयानिए पर बहस कर रहे हैं और अपनी अपनी सियासी क़यादत का दिफा कर रहे हैं। इस दौरान बात बढ़ती है और दोनों मेहमान एक दूसरे को सियासी क़यादत की किरदार कशी से मुतालिक जुमले कसते हैं और इस गर्मा गर्मी में दोनों मेहमान ज़ाती नवैयत के लफ्ज़ी हमले करने लगते हैं। इस दौरान प्रोग्राम एंकर जावेद चौधरी 1-2 मरतबा मेहमानों को टोकते हुए तल्ख कलामी से रोकते हैं। इसी इस्लाम में पीटीआई के शेर अफजल खान मरवत अपनी नशिस्त से उठते हैं और साथ बैठे मुस्लिम लीग नून के सीनियर डॉक्टर अफनान उल्लाह खान को थप्पड़ रसीद कर देते हैं, जिसके बाद दोनों मेहमान दस्तों गिरेबां हो जाते हैं। क्लिप में देखा जा सकता है कि प्रोग्राम एंकर भी अपनी नशिस्त से उठकर दोनों मेहमानों के करीब आते हुए डॉक्टर अफनान को शेर अफजल खान मरवत को छोड़ने का कहते हैं, जिसके बाद स्टूडियो में मौजूद एक शख्स डॉक्टर अफनान को पकड़ के एक तरफ ले जाता है। वाज़ेह है कि बुध की शब होने वाली इस रिकॉर्डिंग के बाद ये प्रोग्राम टीवी पर नशर भी किया गया था, ताहम इसमें इस लड़ाई वाले हिस्से को काट दिया गया था। ताहम ये पहली मरतबा नहीं कि सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन जावेद चौधरी के प्रोग्राम में ऐसा हुआ हो। इससे कबल भी जून 2021 में उनके एक प्रोग्राम में उस वक्त पीटीआई की रहनुमा फिरदौस आशिक अवान ने लफ्ज़ी तकरार के बाद पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर मंदोखेल को थप्पड़ रसीद कर डाला था। निजी टीवी चैनल एक्सप्रेस न्यूज़ के प्रोग्राम कल तक जावेद चौधरी के प्रोग्राम में हाथापाई करने वाले मुस्लिम लीग नून के सेनेटर अफनान उल्लाह खान और पीटीआई रहनुमा शेर अफजल खान मरवत ने वायरल क्लिप के बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपना रद्द-ए-अमल दिया। शेर अफजल खान मरवत ने इस वाक़ये पर कहा कि एक्सप्रेस टीवी के मेज़बान चौधरी जो जावेद चौधरी हैं, गुज़िश्ता रात होने वाले नाखुशगवार वाक़ये के बारे में गलत मालूमात फैला रहे हैं। वो ये अफवाह फैला रहे हैं कि मेरा मुखालिफ कोई सुपरमैन था। वो ये नहीं बता रहे थे कि अफनान ने स्टूडियो से भागकर करीबी कमरे में पनाह ली, जिसका मुझे आज उनका प्रोग्राम देखकर पता चला। मैं तकरीबन 5 से 7 मिनट तक स्टूडियो में रहा। बाद में मुझे बताया गया कि इस हिस्से को मनसूख कर दिया गया और मैं वहाँ से चला गया। उन्होंने मज़ीद कहा कि उनके मुतासिब होने की बहुत सी वजूहात हैं जो मैं इतवार को मीडिया से शेयर करूंगा। मैं उनके खिलाफ हत्ते इज़्ज़त का मुकदमा और मुजरिमाना शिकायत करने का इरादा भी रखता हूं और अपनी रिकॉर्ड शुदा ऑडियो गुफ्तगू भी शेयर करूंगा जो आज उनके और मेरे दरमियान हुई। मेरे पास उनके बारे में आवाम को आगाह करने के लिए बहुत सी चीज़ें हैं, देखते रहना। जबकि मुस्लिम लीग नून के सीनियर सेनेटर डॉक्टर अफनान उल्लाह खान ने इस वाक़ये पर अपना रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि मरवत ने कल टॉक शो में मुझ पर हमला किया। मैं अदम तशद्दुद पर यकीन रखता हूँ, मगर मैं नवाज शरीफ का सिपाही हूँ। जो फेंटा मरवत को लगाया है, ये तमाम पीटीआई और बिलखुसूस इमरान खान के लिए एक अहम सबक है। कहीं शक्ल दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे, बड़ी बड़ी काली ऐनकें लगानी पड़ेंगी। इस नाखुशगवार वाक़ये पर जब प्रोग्राम का जो एंकर है उनसे सवाल किया गया कि ये पहली मरतबा नहीं हुआ कि उनके प्रोग्राम में ऐसा वाक़या पेश आया हो, तो उस पर जावेद चौधरी का कहना था कि सबसे पहले तो ये वाक़तन एक काबिल मज़म्मत वाक़या है और ऐसा नहीं होना चाहिए था, क्योंकि ये अचानक हुआ और हमें इस बात का अंदाज़ा नहीं होता कि अगर 2 लोग बैठे हों तो एक अचानक उठकर दूसरे पर कॉफ़ी फेंक देगा या हाथापाई करे तो आपको कैसे पता चल पाएगा कि वो ये कदम उठाने लगा है। उनका कहना था कि आज तक ऐसी कोई मशीन नहीं बनी जो किसी इंसान की नीयत को जांच सके कि वह चंद लम्हों बाद क्या करने वाला है।
ان کا مزید کہنا تھا کہ جہاں تک میرے شو میں ایسے واقعات کے بار بار ہونے کا تعلق ہے تو میں ہفتے میں 4 دن شو کرتا ہوں، جس کے حساب سے ایک مہینے میں 16 پروگرام، اور اگر اس کو 1 سال سے ضرب دیں تو 192 شو، اور میں گزشتہ 16 برس سے مسلسل شو کر رہا ہوں، اور یہ آج تک 3072 شو بنتے ہیں۔ تو اتنے شوز میں صرف 2 مرتبہ ایسے واقعات ہوئے، تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ بار بار صرف میرے شو میں ہی ایسا ہوتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کوئی فضائی کمپنی ایک عرصے سے کام کر رہی ہے اور اس کے 2 جہاز حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں، تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہر بار اس فضائی کمپنی کے جہاز کو حادثہ پیش آیا ہے۔ اینکر پرسن جاوید چودھری کا مزید کہنا تھا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس نوعیت کا یہ دوسرا واقعہ ہے جو نہیں ہونا چاہیے تھا، اور میں اس پر افسوس ہی کر سکتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اگر اس متعلق اندازہ ہوتا تو ہم اس سے بچاؤ کا کوئی سد باب کرتے، لیکن ٹی وی شو میں ایسا کوئی نظام موجود نہیں کہ لوگوں کے کسی فوری عمل کو کنٹرول کر سکتے۔ ہمارے پاس صرف یہی حل تھا کہ ہم نے شو کو بند کر دیا اور دونوں افراد کو چھڑانا اور نشر ہونے والے شو میں اس حصے کو شامل نہیں کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ میں مستقبل میں کوشش کروں گا کہ ایسا واقعہ نہ ہو، لیکن شو کا میزبان یا اینکر تو ایسے پروگرام اور اس میں ہونے والے مباحثے کی سمت کا تعین کرتا ہے۔ کہ سوال کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ ٹاک شوز میں سخت نکات پر بحث ہوتی ہے، پروگرام میں شریک مہمان ہارڈ ٹاک بھی کرتے ہیں، تو جب سخت مباحثہ ہوتا ہے تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم مہمانوں کو چپ کروا لیتے ہیں، وقفہ لے لیتے ہیں یا کسی مہمان کا مائک بند کر دیتے ہیں، لیکن اگر کوئی اچانک اٹھ کر کسی دوسرے کو تھپڑ مار دے تو کوئی ایسے میں فوری کیا کر سکے گا۔ اس بارے میں بات کرتے ہوئے مزید جاوید چودھری کا کہنا تھا کہ جب یہ واقعہ ہوا تو ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نہ تو اس بارے میں کوئی بات کریں گے اور نہ تبصرہ کریں گے، اور شو میں اس بارے میں ذکر بھی نہیں کریں گے، اور 24 گھنٹے تک میں اور میری ٹیم نے اس متعلق کوئی بات نہیں کی۔ لیکن اس واقعے کا جو سوشل میڈیا پر یہ وائرل ہو گیا، اور انہوں نے اس کی ذمہ داری پروگرام میں شریک مہمانوں پر عائد کرتے ہوئے کہا کہ جب یہ شو بدھ کی شب آن ایئر ہو رہا تھا تو پروگرام میں شریک مہمانوں نے باہر جا کر اس بارے میں بات کرنا شروع کر دی۔ سب سے پہلے شیر افضل خان مروت نے وسیم بادامی کے شو پر جا کر نہ صرف سارا واقعہ بیان کیا بلکہ یہ بھی دعویٰ کیا کہ انہوں نے اس عفنان اللہ کو بہت مارا۔ اس کے بعد مسلم لیگ نون کے عفنان اللہ خان نے اس بارے میں بات کرنا شروع کی، اور پھر پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون کی جانب سے ٹویٹس آئیں، اور بعد ازاں دونوں جماعتوں کے کارکنوں کی جانب سے سوشل میڈیا پر دھینگا مشتی شروع ہو گئی۔ ویڈیو کلپ چینل سے لیک ہونے پر جاوید چودھری کہتے ہیں کہ ہم نے 24 گھنٹے تک اس ویڈیو کو روکے رکھا اور اسے لیک نہیں ہونے دیا، مگر ہماری ریکارڈنگ کے دوران یہ پروگرام اسلام آباد اسٹوڈیو کے علاوہ ایکسپریس چینل کے ہیڈ آفس لاہور اور کراچی دفتر میں بھی ریکارڈ ہوتا ہے، لہٰذا جب آپ کا نیٹ ورک اتنا پھیلا ہو تو آپ کے لیے ایسی ویڈیو کو لیک ہونے سے بچانا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ویڈیو لیک ہوئی ہے، اس بارے میں ہم تحقیقات کر رہے ہیں اور مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے ادارتی سطح پر نظام بنا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا کے دور میں یہ مسئلہ صرف پاکستان کا نہیں بلکہ امریکہ اور دیگر ممالک میں بھی اس کو روکنا مشکل ہے۔ اس وائرل کلپ میں دونوں سیاستدان جب تلخ کلامی کر رہے تھے تو پروگرام کے میزبان جاوید چودھری نے وقفے سے انہیں ٹوکنے کی بھی کوشش کی، مگر ان کے ہاتھا پائی کے دوران زیادہ کچھ نہ کر سکے۔ لیکن اس شو کے میزبان کو ایسی صورتحال سے بچنے یا بات اس نوبت تک نہ پہنچنے سے روکنے کے لیے کیا کرنا چاہیے، اس بارے میں صحافی آسمہ شرازی کا کہنا ہے کہ اگر بار بار کسی پروگرام میں ایسے واقعات ہو رہے ہوں تو اینکر کو ضرور یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کے پروگرام کے موضوع یا کانٹینٹ میں کہاں مسئلہ ہے۔ انہوں نے جاوید چودھری کے پروگرام کے کلپ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ یہاں پر بھی یہی مسئلہ ہوا ہے، کیونکہ جب کسی مہمان کے پاس دلائل ختم ہو جاتے ہیں تو وہ ذاتی نوعیت کے بہتان یا الزامات پر بات کرتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ واقعہ تمام لوگوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ جب آپ ایک ٹی وی ٹاک شو میں بیٹھے ہوں اور مہمان آپ کی بات نہیں سن رہے، اور مہمان بھی وہ جنہیں اپنے عمل پر کوئی ندامت نہیں۔ انہوں نے تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر ایسی صورتحال بن جائے تو کسی بھی شو کا میزبان وقت کی نزاکت کو بھانتے ہوئے بریک پر جا سکتا ہے اور اس دوران مہمانوں کو سمجھا سکتا ہے۔ انہوں نے ماضی میں اپنے ساتھ پیش آئے ایک ایسے واقعے کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے اسی وقت صورتحال کو بھانپا اور فوراً بریک لی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مہمانوں کے چناؤ کے حوالے سے بدقسمتی سے ہمارے ملک میں اس حوالے سے زیادہ آپشنز موجود نہیں، اور بیشتر اوقات چند افراد ہی مختلف چینلز پر جا رہے ہوتے ہیں، لیکن ایسے میں آپ کا کانٹینٹ ہی آپ کی واحد ڈھال بنتا ہے۔ تو ویئرز، یہ تھی ویڈیو جو اس شو میں ہاتھا پائی ہوئی دو پارٹیوں کے دو رہنماؤں کے درمیان، اور پھر یہ کلپ جو سوشل میڈیا پر وائرل بھی ہو گیا۔ اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ میں اپنی رائے سے آگاہ کرنا مت بھولیے گا، ضرور کمنٹ کریے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ سیمی چودھری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔